अस्सलामु अलैकुम दोस्तों ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ने के 5 बड़े फायदे आज की वीडियो में बताए जाएंगे। पहला फायदा, मुश्किल को आसान करने के लिए। दोस्तों, इंसान की जिंदगी मुश्किलात और परेशानियों से खाली नहीं होती। कभी बीमारियां आ जाती हैं तो कभी कर्ज आ जाता है, तो कभी घर और परिवार में टेंशन आ जाती है। ये सब इंसान को तोड़ कर रख देते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें एक ऐसी दुआ सिखाई है जो हर मुश्किल को आसान बना देती है। सूरह अल अंबिया में अल्लाह ताला ने फरमाया है, और याद करो मछली वाले हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को, जब वो गुस्से में चले गए और उसने समझा कि हम उस पर तंगी ना करें। फिर उसने अंधेरे में पुकारा, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, तू पाक है, बेशक मैं ही जालिमों में से हूँ। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब सबसे बड़ी मुश्किल यानी मछली के पेट का अंधेरा, समंदर का अंधेरा और रात का अंधेरा, तो उन्होंने उस वक्त ये दुआ पढ़ी और अल्लाह ताला ने उनकी हर मुश्किल को आसान कर दिया। उन्हें सलामती के साथ मछली के पेट से बाहर निकाल दिया। एक हदीस में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ जो उन्होंने मछली के पेट में पढ़ी थी, जब कोई भी मुसलमान अपनी किसी मुश्किल में ये दुआ करेगा तो अल्लाह ताला उसकी मुश्किल को दूर कर देगा। तो दोस्तों, अगर आपको कोई मुश्किल परेशान कर रही है, चाहे रोजगार की तंगी हो या बीमारी हो या कर्ज का बोझ हो, दिल से ये दुआ पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल को आसान कर देगा। सबसे पहले आप 3 बार शुरू में दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। उसके बाद ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन सिर्फ आपको 100 बार पढ़नी होगी और 3 बार आखिर में दुरूद पाक पढ़कर अल्लाह से दुआ कीजिएगा। इंशाअल्लाह आपकी वो मुश्किल आसान हो जाएगी। इस दुआ का दूसरा फायदा, दुआ कबूलियत के लिए। दोस्तों, अक्सर हम सब लोग दुआ करते हैं, लेकिन दिल में ये सोचकर उदास हो जाती हैं कि पता नहीं अल्लाह ताला हमारी दुआ कब और कैसे कबूल करेगा। याद रखिए, दुआ की कबूलियत के दरवाजे खोलने वाली एक अजीम दुआ है जिसको कहते हैं ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। एक हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस मुसलमान ने किसी भी काम में, किसी भी परेशानी में ये दुआ पढ़ी तो अल्लाह ताला उसकी दुआओं को जरूर कबूल करता है। ये दुआ अल्लाह ताला की तौहीद है, उसकी बढ़ाई और अपनी गलती का इकरार है, तीनों चीजों का बयान करती है। जब कोई बंदा अपने रब से इस तरह तौबा करे और दुआ करता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को रद्द नहीं करता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, तो हमने उसकी दुआ कबूल की और उसे गम से निजात दी, और इसी तरह हम ईमान वालों को भी निजात देता है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआएं जल्दी कबूल हो जाएं, तो नमाज के बाद रात की तन्हाई में और मुश्किल घड़ी में ये दुआ जरूर पढ़ें, तो इंशाअल्लाह आपकी दुआएं अल्लाह के दरबार में रद्द नहीं होंगी। सबसे पहले आप 3 बार शुरू में दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। उसके बाद ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इसको आप सिर्फ 41 बार पढ़ लीजिएगा। 11 दिन तक पढ़िएगा और 3 बार आखिर में दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह आपकी दुआएं कबूल होती चली जाएंगी। इस दुआ का तीसरा बड़ा फायदा ये है कि बीमारी से शिफा पाने के लिए। दोस्तों, बीमारी इंसान की जिंदगी का हिस्सा है, लेकिन अल्लाह ताला ने हर बीमारी के लिए शिफा उतारी है। अगर कोई शख्स सच्चे दिल से अगर इस दुआ को पढ़कर पानी पर दम करे और फिर वो पानी पिए तो अल्लाह ताला अपनी रहमत से उसे शिफा अता करता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो वही अल्लाह मुझे शिफा देता है। हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारियों के लिए दुआ पढ़कर दम करते थे। ये तरीका इलाज के साथ साथ रूहानी शिफा भी देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बीमारी के लिए अल्लाह ने शिफा उतारी है। तो दोस्तों, अगर आप या आपके घर का कोई शख्स बीमार है तो दवा के साथ साथ रूहानी इलाज भी कीजिए। 1 गिलास पानी लें और उसके बाद 3 बार आप लोग शुरू में दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। उसके बाद ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन को 101 बार पढ़ लीजिएगा। 11 दिन तक आपको ये अमल करना होगा। 1 गिलास पानी पर दम कर कर मरीज को पिला दें, या आप खुद पीना चाहते तो खुद पी लें, अगर कोई घर में मरीज है तो उसको पिला दें। 11 दिन तक ऐसा करेंगे तो इंशाअल्लाह उस शख्स की बीमारी दूर हो जाएगी। इस दुआ का चौथा बड़ा फायदा ये है कि माल और दौलत के लिए घर और कारोबार में
برکت کے لیے دوستو آج کل سب سے بڑی مشکل جو انسان کو توڑ دیتی ہے وہ ہے روزگار، وہ ہے مال و دولت کی کمی، وہ ہے گھر کا خرچ، بچوں کی ضرورتیں، کاروبار کی پریشانیاں۔ یہ سب دل کو بہت بوجھل بنا دیتے ہیں، لیکن روزی دینے والا صرف اللہ ہے۔ اگر کوئی شخص سچے دل سے یہ دعا پڑھ کر اور اللہ سے دعا کرے گا تو اس کے گھر اور کاروبار میں بے شمار برکت آتی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جس کا کبھی اس نے گمان بھی نہ کیا ہو۔ جب بندہ اپنی غلطی کو اقرار کرتے ہوئے توبہ کرتا ہے اور اللہ سے برکت مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر آسمان سے رحمت اور زمین سے برکتیں برسا دیتا ہے۔ ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر لوگ اپنے گھروں میں اور کاروبار میں برکت چاہتے ہیں تو اللہ سے معافی مانگیں اور استغفار کریں۔ تو دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر، دکان، کاروبار میں بے شمار برکت ہو اور آپ کی دولت بڑھے اور تنگی دور ہو جائے تو ہر روز دل سے اس دعا کو اس طریقے سے پڑھیے گا کہ 3 بار سب سے پہلے شروع میں درود پاک پڑھیں، اس کے بعد 786 بار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں۔ صرف 21 دن تک آپ یہ عمل کیجیے گا اور 3 بار آخر میں درود پاک پڑھ کر اللہ سے دعا کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کے مال، دولت، کاروبار، دکان میں برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ اس دعا کا 5واں فائدہ جادو ٹونے اور بندش سے حفاظت کے لیے دوستو انسان کی سب سے بڑی دشمنی شیطان اور اس کے ہتھ کنڈوں سے ہے۔ کبھی جادو ٹونا، کبھی بندش، کبھی نظر بد اور کبھی دشمنوں کی چالیں، یہ سب انسان کو توڑنے اور گرانے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسی دعا دی ہے جو ہر برائی، جادو، دشمن کی سازش سے حفاظت کرتی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ہم قرآن میں ایسی چیزیں نازل کرتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام جب کسی تکلیف یا دشمن کی سازش کا سامنا کرتے تو اللہ کی پناہ میں یہ دعا پڑھ کر جاتے۔ یہ دعا پڑھنے سے اللہ کی حفاظت انسان کو گھیرے رہتی ہے اور ہر بری طاقت سے اسے دور کر دیتی ہے۔ ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے اور اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو سنتا ہے اور اس کی دشمنوں سے حفاظت کرتا ہے۔ تو دوستو اگر آپ جادو، ٹونے، بندش، نظر بد یا دشمنوں سے پریشان ہیں تو اس دعا کو اپنا کر وظیفہ بنا لیجئے، دن رات تسبیح کی طرح پڑھیے اور اپنے گھر اور کاروبار پر دم کیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر شر اور برائی سے حفاظت فرمائے گا۔ سب سے پہلے 3 بار شروع میں درود پاک پڑھ لیجئے گا، اس کے بعد 11 بار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیے گا۔ صرف 11 دن تک اس عمل کو کر لیجئے گا اور 3 بار آخر میں درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ اس کے بعد عمل کمپلیٹ ہو جانے کے بعد اپنے سینے پر دم کر لیجئے گا، انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی جادو، ٹونا، ٹٹکا، بندشیں، بری نظر آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی اور آپ کی حفاظت ہوتی چلی جائے گی ہر بری چیز سے۔ تو دوستو اس جلالی آیت کریمہ کی 5 فضیلتیں یعنی کہ 5 فائدے میں نے آپ کو بتائے، آپ نے تو سن لیا، اب آپ کا کام ہے اس ویڈیو کو دوسرے بھائی بہنوں تک شیئر کرنا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو دل سے لائک کرنا اور وظیفہ پاور چینل کو اسی طریقے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے سبسکرائب ضرور کرنا۔ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے میں آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ چلیے دوستو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔